मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। अक्सर गुमराही का सबब आम्मतुन्नास के लिए वो लोग होते हैं जो ज़ी असर और बा असर होते हैं। आप देखें कि जो बा असर लोग हैं ना, जिनको अल्लाह ने दौलत ज़्यादा दी, सियासत के मैदान में आ गए हैं, हुकूमत में आ गए हैं, वो अय्याशी की ज़िंदगी छोड़ने के लिए तैयार नहीं होते। इनमें किसी को कुर्सी की लालच होती है, कोई दौलत का लालची होता है, कोई शोहरत और इज़्ज़त का भूखा होता है। तो इसलिए वो बहुत से उसूलों पे समझौता करने पर मजबूर हो जाते हैं। उस दौलत के लिए, कुर्सी के लिए जुल्म भी करते हैं। फिर होता ये है कि जो मातहत छोटे लोग हैं ना, जो अवाम है, वो उनको पता है कि ज़ी असर और बा असर तो ये लोग हैं, तो हम इनको खुश रखेंगे तो हमें भी दुनियावी मफाद मिलेंगे। तो दुनियावी मफाद की खातिर, दुनिया में तरक्की की खातिर ये मातहत लोग इन ज़ी असर लोगों को फॉलो करना शुरू कर देते हैं। तो ज़्यादातर गुमराही का सबब दुनिया में यही चीज़ है। तो इसीलिए कुरान इस गुमराही को बार बार फोकस करता है कि कोई बाप दादा को फॉलो कर रहा है, ख़ानदान को, और कोई सियासी लीडरों को फॉलो कर रहा है, और ये नहीं देख रहा कि ये हक़ पर है या नहीं है। तो अल्लाह फरमाते हैं करते रहो, क़यामत के दिन तुम जो फॉलो कर रहे हो ना, यही चीज़ तुम पर हसरत बना के पेश की जाएगी, और तुम उंगलियां मुंह में रख के चबाओगे अपने दांतों के नीचे, और अफसोस करोगे कि काश हमने इनकी चमचागिरी ना की होती, क्योंकि जिनकी तुम चमचागिरी कर रहे हो, जिनको फॉलो कर रहे हो, क़यामत के दिन यही सबसे पहले तुमसे अपने रिश्ते का इनकार करेंगे और ताल्लुकात का इनकार करेंगे। ये तुम्हारे काम नहीं आएंगे। फरमाया इस्तबर्रा अल्लज़ीना तुबिऊ, उस वक्त ये अल्लाह का अज़ाब होगा। अल्लाह शदीदुल अज़ाब उस वक्त है जब बरात का ऐलान कर देंगे वो लोग जिनको फॉलो किया गया था। किन से बरात का ऐलान करेंगे? उनसे इत्तबऊ, जिन्होंने इनको फॉलो किया। बरात का मतलब होता है, लोग मुझसे पूछते हैं ये बरात का क्या माना है। एक दफ़ा मैंने बयान में कहीं बरात का लफ्ज़ इस्तेमाल किया तो एक साहब कहते हैं बरात तो वो बारात होती है जो शादी ब्याह में। तो ये बरात का मतलब होता है किसी से ला ताल्लुक़ी का इजहार। अब ला ताल्लुक़ी भी थोड़ा गाढ़ा लफ्ज़ है, यानी ये कह देना कि भाई हम आपको नहीं जानते, हमारा आपसे कोई ताल्लुक़ नहीं है, कोई रिलेशन नहीं है। इसको कहते हैं बरात, बराअत। फरमाया अपने फरमाबरदारों से, अपने फॉलोअर से बराअत का ऐलान करेंगे और अज़ाब देख लेंगे, और इनके दरमियान रिश्ते मुनक़ते हो जाएंगे। लेकिन ये वो वक्त होगा कि जो फॉलोअर्स हैं, मुत्तबीईन हैं, इत्तिबा करने वाले हैं, वो कहेंगे काश एक दफ़ा हम दुनिया में चले जाएं, और दुनिया में जाके दोबारा वही मंज़र कायम हो जाए, तो फिर देखो हम तुम्हारी कैसी गत बनाते हैं। हमने तो तुम्हारे चमचागिरी में सारी ज़िंदगी लगा दी, और आज जब मुसीबत आई है तो तुम ऐसे बन रहे हो जैसे मैं पहचानते ही नहीं हो। तो वो कहेंगे फ़ना तबर्रा मिनहुम, हम भी ऐसे ही बराअत का ऐलान करेंगे, कमा तबर्रऊ मिन्ना, जैसे तुम बरात का ऐलान कर रहे हो। कज़ालिका युरीहिमुल्लाहु अमालहुम हसरातिन अलैहिम, अल्लाह फरमाते हैं देखो इस तरह से अल्लाह इनके अमाल को हसरत बना के दिखाएगा, और ये जहन्नम की आग से निकलने वाले नहीं हैं। ये तो इस रुकू की तफसीर थी। इस रुकू से हमें इल्मी असबाक क्या मिलते हैं, मुख्तसरन बयान कर देता हूँ। सबसे पहले तो इसमें अल्लाह के वजूद के दलाइल हैं कि कायनात में गौर करना चाहिए। देखें, कायनात में दो तरह से गौर होता है। एक इस कायनात की हकीकत को पहचानना, जो साइंसदान गौर करते हैं, वो भी ठीक है, लेकिन एक इस कायनात पे इस तरह से गौर करना कि कायनात बनाने वाले तक पहुँचना, उसकी मोहब्बत दिल में पैदा करना। तो कुरान हमें जिस गौर का हुक्म दे रहा है वो दूसरा वाला गौर है कि इस कायनात में गौर करके बनाने वाले तक पहुँचो, उससे मोहब्बत करो, उसकी इताअत करो, और उसका खौफ दिल में पैदा करो। तो ये हमें पता चलता है। दूसरी बात हमें ये पता चलती है कि लआयातिल लिक़ौमिन याक़िलून, अल्लाह ने फरमाया इसमें निशानी अक्लमंदों के लिए। तो ये जो आजकल कहते हैं ना कि जो है अक़ल का इस्तेमाल ठीक नहीं है, तो अक़ल ही इस्तेमाल करेंगे तो इस्लाम समझ में आएगा। बेअक़ली से इस्लाम समझ में नहीं आता, अक़ल से ही समझ में आता है इस्लाम। और दीनदार लोग अक़लमंद होते हैं। अगर कोई दीनदार है और अक़लमंद नहीं है, बेवकूफ़ है, इसका मतलब वो दीनदार ही नहीं है, क्योंकि अल्लाह तो फरमाते हैं अक़लमंदों के लिए ये सारी बातें। अहमक़ों और बेवकूफ़ों के लिए तो कुरान खिताब ही नहीं करता उनसे। अब आप कहेंगे कि फिर बेवकूफ़ बेचारे कहाँ जाएँ? तो बेवकूफ़ों से मुराद है जो अक़ल इस्तेमाल नहीं करते, वो बेवकूफ़ मुराद है। इतनी अक़ल अल्लाह ने सबको दी होती है कि वो इस्तेमाल करें तो आप हक़ तक पहुँचे। इसलिए अक़ल
کے استعمال کرنے کی بہت شدید ضرورت ہے۔ یہ دوسرے نقطے کی بات پتہ چلتی ہے۔ تیسری بات ہمیں پتہ چلتی ہے کہ ایمان والے اللہ سے محبت میں بہت سخت، تو ہمیں تمام محبتوں پر اللہ کی محبت کو غالب کرنا ہے۔ علماء اس کی مثال دیتے ہیں کہ جب اللہ کے حکم میں اور مخلوق کے حکم میں ٹکراؤ ہو جائے پھر ایسے موقع پہ اللہ کی بات ماننی ہے۔ جہاں ٹکراؤ نہیں ہے وہاں آپ مخلوق کی بات بھی مان سکتے ہیں۔ مثال کے طور پر آپ کا دل چاہ رہا ہے کھانا کھانے کا، دل چاہ رہا ہے، آپ بھی ایک مخلوق ہیں، آپ کا نفس بھی ایک مخلوق ہے، آپ اس کی اطاعت کریں، کھانا کھا لیں آپ۔ لیکن اگر رمضان کا روزہ ہے اور دن ہے تو اللہ نے آپ کو منع کیا ہوا ہے کھانا کھانے سے، ایسے موقع پہ آپ نے اپنے نفس کی بات نہیں ماننی بلکہ اللہ کی بات ماننی ہے۔ اس کی درجنوں مثالیں ہیں، کیونکہ یہ کوئی بیان نہیں ہے تو میں فوکس کرتا ہوں تفسیر کو، اس لیے خود مثالیں سوچیں۔ جہاں اللہ کا اور مخلوق کے حکم کا ٹکراؤ ہوگا، ایک دوسرے کے اپوزٹ ہوں گے، وہاں اللہ کے حکم کو ترجیح دینی ہے۔ اس لیے کہ انسان جب دو محبوبوں سے محبت کرتا ہے تو جب ان دونوں محبوبوں میں ٹکراؤ ہوتا ہے تو جس کی محبت زیادہ ہوتی ہے پھر اس کے حکم کو فالو کرتا ہے۔ اور اس سے ہمیں چوتھے نمبر پہ یہ بھی علمی نقطے کی بات پتہ چلتی ہے کہ دنیا میں جو ہم مصیبتیں، آفتیں، ایکسیڈنٹ، زلزلے، سیلاب اور یہ ساری ٹینشنیں جب ہم دیکھتے ہیں تو ہمیں اس سے صرف یہ نہیں دیکھنا چاہیے کہ یار یہ تو نیچر کا ایک حصہ ہے، بلکہ ہمیں اس سے یہ سوچنا چاہیے کہ یار اس کا مطلب اللہ کی پکڑ بہت شدید ہے، اور اس سے ہمیں اپنے دل میں اللہ کا خوف پیدا کرنا چاہیے کہ دنیا میں جب اللہ اس طرح سے اپنی مخلوق سے انتقام لے لیتا ہے تو آخرت میں کیا حال ہوگا۔ تو ہم لوگ نا بہت زیادہ خوش فہمی میں مبتلا ہوتے ہیں بہت سی چیزوں کے بارے میں، کہ بس ایک چیز ہم نے فرض کر لی، اللہ غفور الرحیم ہے۔ یقیناً اللہ غفور الرحیم ہے، لیکن اللہ نے خود قرآن میں کہا میں انتقام لینے والا بھی تو ہوں۔ غفور الرحیم ان لوگوں کے لیے ہوں جو گناہوں پہ توبہ کرتے ہیں، جو توبہ نہیں کرتے ان کے لیے تو میں انتقام لینے والا ہوں۔ تو انتقام کی صورتیں ہم دنیا میں دیکھتے ہیں، کبھی تو یہ دنیا کے عذاب آتے ہیں درجات کی بلندی کے لیے، لیکن بعض دفعہ اللہ کا عذاب نافرمانی کی وجہ سے بھی آتا ہے۔ تو عبرت کی آنکھیں اگر ہوں انسان کی تو اسے یہ دنیا کے عذابات اور آفتیں دیکھ کر ڈرنا چاہیے، سوچنا چاہیے کہ جو اللہ دنیا میں یہ کچھ دکھا رہا ہے آخرت میں اس کا انتقام کیسا ہوگا، اور یہ سوچ کے پھر گناہوں سے بچنا چاہیے۔ اور ایک آخری بات کہ ہمیں بھی یہ دیکھنا چاہیے کہ ہم اپنے بڑوں کی اطاعت میں کہیں کوئی ایسا الٹا کام تو نہیں کر رہے بڑوں کو خوش کرنے کے لیے۔ اگر کر رہے ہیں تو ہمیں اس سے توبہ کر لینی چاہیے، کیونکہ جن بڑوں کی خاطر ہم، یعنی مثال کے طور پر ہم کسی سیاسی جماعت میں اور ہمارے سیاسی لیڈر الٹے باتیں کر رہے ہیں، الٹے کام کر رہے ہیں، اور ہم انہیں خوش کرنے کے لیے ان کے ہر الٹے کام کو سیدھا کر کے پبلک کے سامنے پیش کر رہے ہیں اور غلط باتوں میں ان کو فالو بھی کر رہے ہیں تاکہ ہمیں وہاں سے عزت ملے، پیسہ ملے، تو بھائی یہی جو آپ کے سیاسی لیڈر ہیں نا کل قیامت میں اعلان کر دیں گے میں تمہیں جانتا بھی نہیں ہوں، اور پھر آپ کو افسوس ہوگا یار کاش ہم دنیا میں موقع ملے اور دوبارہ جائیں اور ہم ان سے برات کا اعلان کریں۔ تو سیاسی لیڈر ہو یا آپ کے کوئی جاہل پیر ہے، کوئی بدعتی پیر ہے، اس پیر صاحب کو خوش کرنے کے لیے آپ نے شرک کر رہے ہیں، بدعتوں کا ارتکاب کر رہے ہیں، جیسے ہوتا ہے جاہل پیروں میں کہ ان کے مریدین بس الٹی باتیں کر رہے ہوتے ہیں اور پیر صاحب ناراض نہ ہو جائیں۔ تو یا آپ کے بڑے ہیں یا آپ کا کوئی آفیسر ہے، اس کو خوش کرنے کے لیے ناجائز کام آپ کر رہے ہو۔ دفتروں میں ایسا بہت ہوتا ہے، مکھن لگا رہے ہوتے ہیں اپنے باس کو خوش کرنے کے لیے، ناجائز تعریفیں کر رہے ہوتے ہیں اس کی۔ یہ سب باتیں خلاف شریعت ہیں، کیونکہ یہ قیامت کے دن حسرت اور افسوس کا سبب بنے گی۔ یاد رکھیں اپنے بڑے کی جائز کاموں میں اطاعت کرنا، اسے عزت دینا یہ جائز ہے بلکہ مستحب ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انزل الناس منازلہم، لوگوں کو ان کا وہ مقام دو جس کے وہ مستحق ہیں۔ تو کوئی بڑا ہے دنیا میں تو اس کو عزت دینی چاہیے، اس کو فالو بھی کر سکتے ہیں، ناجائز چیزوں میں فالو نہیں کرنا، یہ اس آیت کا میسج ہے۔